तो बकर ईद और बारबेक्यू ना हो ये तो हो ही नहीं सकता। और फिर इस तरह सीन हो और मैं मिस करूँ, फिर रईस इस तरह सीन मिस करे, हो ही नहीं सकता। तो अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, तो कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे, सही सलामत होंगे और घर में भी सब खैर खैरियत ही होगा। सो आई एम बैक विद अनदर बैंग और व्लॉग स्टार्ट करती ही ये सेकंड पार्ट था और दूसरा पार्ट मैंने इससे पहले अपलोड किया हुआ था, तो आप लोग जाके वो भी देख लो, ये भी देख ले तो फिर समझ आ जाएगी आप लोगों को। तो बारबेक्यू स्टार्ट करते, गोश्त काटते, तिक्के बनाते, बूटी बनाते। इसको एक घंटे पहले मैंने बनाया था और फिर मसाला दिया था और धनिया जो घरेलू गांव में हम मसाले बनाते वो मसाला हमने दिया था। इसमें गर्म मसाला कुछ भी नहीं होता, सारा प्योर मसाला होता है, यही मसाला है। इसको मैंने एक घंटे पहले दिया था और इसको मैंने देसी ऑयल दिया था और नमक, नींबू और बेसन भी दिया था कि क्रिस्पी आ जाए, ये सब दिया था। फिर एक घंटे तक इसको मैंने रखा था कि मतलब बारबेक्यू थोड़े से इस पर नरम आ जाए, स्पाइसी क्रिस्पी आ जाए। तो ये आग लग जाए सारा बारबेक्यू का मज़ा, तो मज़े लेते हैं बारबेक्यू, सबको सब लेते हैं हमारे बारबेक्यू का मज़ा, पर जो आग लगाते हैं उसका आग नहीं लगता ना, क्या करे, इसको इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है आग लगाने में। तो 30 मिनट तो आग लगाने पे लग गया था मेरा। بیادا سکارو شرور میرا لے رو را سمدہ تو کو مدبی اور تما سیخان ڈکاول اور زغا پی آغر سا تیارا وال اصل کی اور لگاول دیر گران کر دے باربیکیو کی لکا چیدہ کوئی لور ناخلی آسان کر دے چیز زغا پی اوکی دا پیٹرول یادا سی خاور تیل شی امو لیل دا پی واچن بیا زر بلی گی زور تا تیکے سیخان وغیرہ تیاروما اب سور لگی دلو اب تا دا سین ارسا انجوائی کے آدھا میں بل بیا ارا را را لے سنان اما اغم پا کی خپل ہلپ پکو دکا نور ما شمان نشا نور ما شمان ٹول تلیو خپل کورون دا بسی او دا بسی سار شو اکا دا وکدل تا خوشا لی منکا بیم یو فرینڈ را لے اگر تمہیں آوازوں کو دغلا رکھے امراشا باربیکیو کو اگم را اوختو اور اگم را سڑی ارزاد مددتو کو دنم دے مسعود احمد فائنلی ارس ختم شو دا سیخان تیار شیو اور نور پکې مخکې ویډیو نو کړی ځکه تیار شو بیا هم ټولو خوړل ما ته پکې یو سیخ ملاو شو الحمدلله تو تھینک یو فار واچنگ سٹے بلیسڈ اور اپنا بہت سارا خیال رکھے ٹیک کیئر اللہ حافظ